बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्याल टी वी के मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं तुहाडा दोस्त मुहम्मद अली खिज़र और अज दी वीडियो बड़ी खास वीडियो है, बड़ी खास गुफ्तगू होनी है। दोस्तों को गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक वेखन ताकि पूरी गलबात थोड़ी समझ आ सके। जनाब, चंद दिन पहले हिंदुस्तान के अंदर एक निप्पर शर्मा और लड़की ने, औरत ने, उन्होंने वैसे औरत आखना बिल्कुल गलत हो सी, क्योंकि जी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है उन्होंने तो जाहिल कुत्ते भी समझते हैं कि सरकार दो आलम की शान की है। लेकिन इस कुतिया औरत, इस जलील औरत ने सरकार दो आलम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान गुस्ताखी की है, जिसकी वजह नाल ख्याल टी वी के प्लेटफॉर्म तो असी एक गलबात लैके थोड़ी खिदमत हाजिर होए हैं। और मैं कारी मज़हर इकबाल फरीदी साहब जोड़े कि 82 फाइव के इमामो खतीब ने, उन्होंने मैनू स्पैशली तौर पर जनाब कॉल की कि सानू चाहिए है, अगर साढ़े विच ईमान की रमक है तो सानू चाहिए नमूस रिसालत असी गलबात करिए। जनाब मोहतरम जिन्होंने भी नमूस रिसालत पर पहरा दिता है अमर हो गए ने, वो जनाब हमेशा वास्ते जिंदा हो गए ने। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। जी बड़ी बेहद शुक्रिया कारी साहब, तुसी अपने कीमती टाइम जो टाइम इनायत किया, अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। पिछले दिनों ना कुछ 5-7 दिन पहले भारत के अंदर PJP एक चैनल है, निजी चैनल, जिहदे उत्ते बैठ के एक निप्पर शर्मा औरत ने गुस्ताखी की है। सरकार दो आलम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह च उन्होंने गुस्ताखाना जुमले बोले ने। तो वो हवाले के नाल आवाम मेरे वीवर के नाल तुसी अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहले भी ख्याल TV वाले का और भाई खिज़र साहब का शुक्रिया अदा करने हैं। जी मेहरबानी खिज़र साहब, तुसा ने बहुत अच्छा ये कदम चुकिया है, ये होना भी चाहिए है। जी जी। अज सोशल मीडिया के उत्ते बहुत सारी फहाशी अयाशी ये तो लोग देख रहे हैं, लेकिन इसनू देखते वो अपने मुकाम तो मुसलमान गिरते जा रहे हैं। सानू चाहिए है कि इस सोशल मीडिया के जरिए साडे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आपकी सूरत, आपकी शान अक़दस के अंदर कुछ न कुछ पैगाम लोगों तक पहुँचना चाहिए है। और फिर ये इंडिया की कुत्ती औरत नुप्पर शर्मा, मैं तो कुत्ती भी कहना नहीं चाहूँगा, मैं कहूँगा खंजीरनी औरत, जिस जालिम औरत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी शान अक़दस के अंदर गुस्ताखी की थी। उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपकी शान अक़दस के अंदर गुस्ताखी की थी। इस जालिम औरत में ये नहीं पता कि अगर औरत में इस दुनिया के अंदर मुकाम मिले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मिले, आपकी प्यारी बेटी सैयदा कायनात बीबी फातिमतुल ज़हरा के सदके दे नाल मिले, उम्महातुल मोमिनीन के सदके। औरत नूं ते औरत समझिया नहीं जाता सी। बेशक एक जमाना सी औरत नूं इंज करके जानवरां तो भी बदतर सलूक किया जाता सी। अगर अज औरत नूं मुकाम मिले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मिले। इस औरत नूं ते औरत कह नहीं जा सकता कि जिसने उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस के अंदर गुस्ताखी की है, जिस नबी ने आके औरत मुकाम अता फरमाया। अज गैर मुस्लिम भी अगर इस चीज़ को तस्लीम करते हैं कि अगर साढ़े मज़ाहिब के अंदर भी औरत को मुकाम मिले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके दे नाल मिले। अज इस्लाम में एक ताकत बन जाना चाहिए। बेशक इस्लाम के तमाम मुमालिक इकट्ठे हो जावन, मुठ जोड़ हो जावन। पाकिस्तान वाले हो गैरत करो, कुछ इस्लाम के अंदर अपने आप को रखने हो। कलमा असी सोने नबी का पढ़िया, किसी की जरूरत किमें पै गई कि साढ़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई गल करे। कदे फ्रांस में कोई कुत्ता उठ पैंदा है, कदे जनाब किसी मुल्क के अंदरों, कदे किसी अमरीका के अंदरों। क्यों? उसकी वजह की असी दूर हो चुके हैं। उस वक़्त को भी याद करो, उस वक़्त को याद करो कि जिस वक़्त सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप दी खिदमत आलिया के अंदर एक मुसलमान अपने आप को ज़ाहिरी तौर पर मुसलमान कहने वाला है सी मुनाफिक, और एक यहूदी हाजिर होए सन कि नबी पाक को असी फैसला करवाया, फैसला यहूदी के हक के अंदर होया है। तो उन्होंने जो मुनाफिक सी, जो अपने आप को मुसलमान कहता सी, तस्लीम नहीं किया। हज़रत उमर फारूक को चला गया, साडा फैसला करो। आपने फरमाया 1 मिनट ठहर, मैं फैसला करना। आप अंदर जाके तलवार लेके आए, और जो अपने आप को मुसलमान कह रहा सी, जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले को कबूल नहीं किया सी, उसके सिर को तन तो जुदा कर दिता सी। एक मुसलमान की शान ये होनी चाहिए कि कोई भी मेरे मुस्तफ़ा करीम के फैसले, मेरे मुस्तफ़ा करीम की शान अक़दस के अंदर कोई उंगली भी उठावे, उन्हें उंगली ला के रख दो।
کوئی زبان بولے زبان کھچ کے رکھ دو، کوئی وجود بولے وہ وجود کو کٹ کے رکھ دو. یہ مسلمان کی ایک طاقت ہو. اور سکول والے ہو، کالج والے ہو اور یونیورسٹی کے اندر پڑھنے والے طلباء اسٹوڈنٹس، میں ایک ادنا جہ دین دا خادم امام مسجد ہو کے تواڈے اگے ہاتھ جوڑ کے کرنا کہ تسی نکلو. فیس بک استعمال کر دیو، ٹویٹر استعمال کر دیو، یوٹیوب استعمال کر دیو. فحش گلاں تے تسی بڑیاں اوتھے بیچ چکے ہو، بہت ساریاں فنی کلپ تسی بنا کے بیچ چکے ہو. لیکن ایک چھوٹی گل اپنی یہ بھی ریکارڈ کرواؤ تاکہ دنیا نو پتہ چل جاوے کہ اسلام دی طاقت کی اور پاور کی. ویری گڈ. اچھا نعت خواہاں نے کوئی پیغام دینا چاہو گے؟ نعت خان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نام تے کھان والے 24 گھنٹے حضور دیاں نعتاں پڑھ کے، حضور دیاں تعریفہ کر کے اپنے کاروبار نو چلان والے، پیسہ لٹن والے. صرف پیسہ لٹن تے نہ رہو، تسی بھی نکلو. صرف اے مسجداں والے دین اسلام دے صرف عالماں دا کام نہیں ہے، نعت خان بھی نکلن. ورنہ اے نعت خانو صرف تسی پتہ لگے گا پھر تسی صرف پیسہ کھاؤن والے جے، منافق جے. اگر تسی سیدھے ہو کے نہیں آؤ گے تو پھر اگے تہاڈا پھر دور نہیں رہے گا. آج اگر نعت خان حضرات، نقیب حضرات، علماء کرام حضرات اگر آج اس موقع تے نہیں بول دے تو پھر انہوں نے بولنا کس طریقے. ایک قاری صاحب پچھلے دنوں چ نا سدھو موسے والا ایک گائیکار آ، وہ پچھلے دنوں چ قتل ہویا ہے تو لوگوں نے اتنا احتجاج کیتا ہے. کرن احتجاج ایک انسان قتل ہویا ہے، احتجاج بنتا ہے، لیکن جدو ایمان دا قتل ہو رہا ہوئے تو پھر ایمان دا قتل ہو. مینوں یاد آ رہا ہے قاضی علم دین شہید ہے جی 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 کتھوں درخانہ دا پتر آوے. ہائے ہائے ہائے. ایک راجپال ظالم نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی گستاخی کی تھی. او بچہ جنہیں کول دین دا علم، ایک کو نعت بھی نہیں آندی سی، انہوں قرآن پاک بھی بظاہر نہیں آندا سی، صرف کلمہ آندا سی نبی دا، لیکن دل وچ عشق رسول سی. گھروں خرچہ لے کے خنجر لے کے بازاروں جا کے انہیں راجپال کو قتل کر کے رکھ چھڑیا سی. اے سی اے تے غازی علم دین سے میرے غازی ممتاز سے قاضی. کیا بات ہے، جو خود اس کی گن میں نہیں کرتا سی، لیکن جب اس نے ظالم نے اسلام کے خلاف بکواس کی تھی، سلمان تصیر نے اس نے گن میں خود حفاظت کرنے انہیں اڑا کے رکھ. انہوں نے کہا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گستاخ دی گن میں نہیں کرا، میری غیرت ہی نہیں اس چیز کو گوارا کرتی. سبحان اللہ. بھائی محمد علی خضر صاحب تسی بہت اچھا کیتا نکلو. اے صرف میرے کول نہیں، علاقے دے سارے علماء کول تسی تشریف لے کے جاؤ. یہ تواڈی نیکی قیامت تک واسطے لکھی جانی ہے. جی انشاءاللہ تعالیٰ میری بڑی کوشش ہے کہ اسی نا اس چیز لے کے ناموس رسالت لے کے جڑے علماء کرام نے میں انہوں دی خدمت حاضر ہوا اور انہوں دے کولوں جڑے انہوں دے تاثرات نے وہ جناب خیال ٹی وی دے پلیٹ فارم تے رہیں تساں دوستاں دی کر ضرور پہنچاواں. میرے نال آن جناب قاری مظہر اقبال فریدی صاحب، انہوں نے اپنے قیمتی ٹائم دے وچوں ٹائم عنایت فرمایا اور انہوں کو مزید آخری جڑی گل بات ہے وہ یہ سننی ہے کہ جڑی بھارت ہے ہندوستان کی پیغام دینا چاہو. ہندوستان کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، کان کھول کے سن لو، اپنے دلوں دے پردے ہٹا کے سن لو، اکھاں بھی کھول لو، کان بھی کھول لو. میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی شان دے اندر گستاخی کرنے واسطے بڑے آئے مٹ کے ختم ہو گئے نے بے شک، لیکن میرے نبی پاک دا ذکر اج بھی بلند قیامت تک بلند رہے گا، کیونکہ رب نے وعدہ فرمایا ورفعنا اللہ کا ذکر، اے محبوب حسن نے تیرے ذکر نو بلند کیا. سبحان. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے. یہ اللہ نے فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافر. فرمایا میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس دے اوتے حملہ کرنے والے بڑے پھونکا مارن والے سن کے نبی پاک دے چراغ نو بجھا دے، آپ دے نور نو بجھا دے، وہ خود دے مٹ گئے، ختم ہو گئے. میرے مصطفیٰ دا نور کل بھی چمکدا سی، اج بھی چمکدا، قیامت تک چمکدا رہے گا. میرے نبی دا مدینہ وسدا رہے، میرے نبی دا مکہ وسدا رہے، میرے نبی دے منن والے وستے رہے. آمین. جی معزز خواتین و حضرات، تسی قاری مظہر اقبال فریدی صاحب دی گفتگو سماعت کر رہے ہیں. اپنے دوست محمد علی خضر نو تے قاری مظہر اقبال فریدی صاحب نو دیو اجازت. ملدے ہیں کسی نویں ویڈیو وچ. تھوڑے تے ساڈا رب رکھا. پاکستان زندہ باد.